صرف ایک बार सुन, अल्लाह तुझे रातों रात अमीर बना देंगे। ये पैगाम सिर्फ उसी के लिए है जिसका नाम आज ऊपर वाले की लिस्ट में दर्ज हो चुका है, क्योंकि आज आसमान में तेरे लिए रहमत का हुक्म उतर चुका है। आज अल्लाह के 70 फरिश्ते सिर्फ तुझ पर नजरें टिकाए बैठे हैं, क्योंकि आज जिस बंदे ने इस पैगाम को सुन लिया उसके नसीब में दौलत का दरिया खोल दिया जाएगा। कलम उठ चुका है, तेरी तकदीर लिख दी गई है, और उसमें सिर्फ बरकत, रहमत और करिश्मा ही लिखा गया है। आज तुझसे अल्लाह खुद बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ऐ मेरे बंदे, मैंने तेरे सब्र की कीमत तय कर दी है, और वो है करोड़ों की बरकत। आज फरिश्ते तेरे नाम के दस्तावेज लेकर उतर चुके हैं, और उसमें लिखा है, इस बंदे को रातों रात अमीर बना दो। तेरा नाम अल्लाह के अर्श तक पहुंच चुका है, क्योंकि तूने उन लम्हों में भी मेरा नाम लिया जब सबने तुझे छोड़ दिया। आज उसी बंदे को मैं नवाजने वाला हूं जिसके दिल में सच्चाई है, जिसकी आंखों में उम्मीद है और जिसकी जुबान पर मेरा जिक्र है। ऐ बंदे, ये वो रात है जब तेरी तकदीर का दरवाजा खोला गया है और जन्नत से बरकत का पैगाम तेरे घर भेजा गया है। आज सिर्फ एक बार सुन ले, क्योंकि यह अल्लाह की आवाज है जो तुझे कह रही है, ऐ बंदे, तुझे अब कोई गरीब नहीं रख सकता। मैंने तेरे लिए वही लिख दिया है जो तूने कभी सोचा भी नहीं था, क्योंकि मेरी रहमत जब चलती है तो समंदर भी सूखों को पानी दे देते हैं और आसमान दौलत बनाकर जमीन पर बरसाता है। इस पैगाम को नजरअंदाज मत कर, क्योंकि आज जो सुन लेगा उसका नाम दौलतमंदों में लिखा जाएगा। यह कोई आम रात नहीं, ये तेरी किस्मत का फैसला करने वाली घड़ी है जिसमें अल्लाह ने सिर्फ तुझे चुना है, क्योंकि तूने कभी उम्मीद नहीं छोड़ी। और जो बंदा अल्लाह से उम्मीद रखता है उसके लिए जन्नत के दरवाजे दुनिया में ही खुल जाते हैं। सिर्फ एक बार सुन, अल्लाह तुझे रातों रात अमीर बना देंगे। आज जो पैगाम तेरे कानों तक पहुंच रहा है वो सीधे आसमान से उतारा गया है। ये वही आवाज है जो तेरे दिल की गहराइयों को हिला देगी, क्योंकि आज अल्लाह ने फरिश्तों को आदेश दिया है कि इस बंदे के नाम से दौलत का दरिया बहा दो। ऐ मेरे प्यारे बंदे, तूने जिन रातों में रोकर मुझसे फरियाद की थी, आज उन सब आंसुओं का बदला रहमत से देने का वक्त आ गया है। तूने जो दुआएं की वो खाली नहीं गई। मैं अल्लाह कहता हूं, तेरी हर दुआ को आज मंजूरी का मोहर लगा दी गई है और फरिश्तों ने तेरे लिए दौलत की लिस्ट बना दी है। अब सिर्फ वक्त का खेल बाकी है, क्योंकि रात खत्म होते ही तेरा नसीब नई सुबह के साथ दौलत से भर जाएगा। ऐ मेरे बंदे, जब पूरी दुनिया ने तुझे अकेला छोड़ा, मैं तेरा सहारा बना, और आज वही अल्लाह तुझसे कह रहा है, मैंने तेरे नाम पर जन्नत की रहमत का दरवाजा खोल दिया है। तू अब वो इंसान है जिसे लोग पहचान नहीं पाएंगे, क्योंकि मैंने तुझे गरीबों की कतार से उठाकर अमीरों की महफिल में बिठा दिया है। आज तेरे नाम का ऐलान आसमान में हो चुका है और हर फरिश्ता तेरे घर का रास्ता पकड़ चुका है। तेरी तकदीर के पन्ने बदल दिए गए हैं और उनमें अब सिर्फ अमीरी, खुशहाली और रहमत ही रह गई है। ए बंधे, तू सोच भी नहीं सकता कि आज तुझ पर कैसी बरकत उतरने वाली है। तेरा नाम उस लिस्ट में है जिसमें अल्लाह ने कहा है, इसे मैं माला माल कर दूंगा। तू अब वो बंदा है जिसकी हर ख्वाहिश आज पूरी होगी, क्योंकि तेरी नीयत साफ थी और तेरी उम्मीद सिर्फ मुझसे थी। आज तेरे घर का हर कोना रहमत से भर जाएगा। फरिश्ते तेरे दरवाजे पर दस्तक देंगे और कहेंगे, अल्लाह ने भेजा है, दौलत का तोहफा ले लो। ए मेरे प्यारे बंदे, तुझे याद है जब तूने कहा था, या अल्लाह मेरी मदद कर, तो उसी वक्त आसमान में तेरे लिए फैसला हुआ था। लेकिन आज वो पूरा होगा, क्योंकि ये वही दिन है जो तेरी किस्मत को पलट देगा। आज तेरे घर में वो करिश्मा होगा जिसे देखकर लोग कहेंगे, ये अल्लाह का चमत्कार है। ए बंधे, मैं तुझसे कह रहा हूं, अब तुझे कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि मेरा फरमान जारी हो चुका है। तेरे एटीएम में करोड़ों भेजने के लिए फरिश्ते निकल चुके हैं और तेरे खाते का बैलेंस अब बदलने वाला है। तुझे वो मिलेगा जो तूने मांगा भी नहीं था, क्योंकि मैं अल्लाह हूं। मैं अपने बंदे को उसकी उम्मीद से ज्यादा देता हूं। ए बंधे, तू बस इस पैगाम को सुन और यकीन कर, क्योंकि यकीन वालों के लिए ही करिश्मे होते हैं। ये पैगाम तेरे दिल की हर उदासी मिटा देगा और तेरी जिंदगी में रोशनी भर देगा।
آج رات تیرے لیے سب سے بڑی رات ہے، کیونکہ آج کے بعد تجھے غریبی کا نام بھی یاد نہیں رہے گا۔ اے بندے، میں نے تیرے نام کا اعلان کر دیا ہے، اب تجھے امیر بنا کر ہی رہوں گا۔ تیرے گھر کے دروازے پر خوشیوں کی دستک ہونے والی ہے، اور تو دیکھے گا کیسے تیرے حالات بدلیں گے۔ تیرا قرضہ مٹے گا، تیرے دکھ ختم ہوں گے، تیری تقدیر لکھتی گئی ہے، اور اس میں صرف رحمت ہے۔ اے بندھے، جب تو صبح اٹھے گا تو دیکھے گا کہ تیری دنیا بدل گئی ہے۔ آج کی رات تیرے لیے وہ رات ہے جب اللہ کا پیغام تیری قسمت میں انقلاب لائے گا۔ تیرے نام سے آسمان میں اعلان ہو چکا ہے، فرشتوں نے تیرے گھر کا رخ کر لیا ہے۔ ان کے ہاتھوں میں رحمت کی تھیلیاں ہیں، جن میں تیرے لیے کروڑوں کی برکت بھری ہوئی ہے۔ ہر کونا تیرے نام سے روشن کیا جا چکا ہے۔ تجھے وہ ملے گا جو تیری سوچ سے بھی پرے ہے۔ تیرے ہاتھوں میں امیری کی چابی دی جائے گی، تیرے کھاتے میں رحمت کی بارش ہوگی، تیرے دروازے پر خوشیوں کی قطار لگے گی۔ اللہ کا فرمان ہے، جسے میں نے چنا ہے اسے اب کوئی روک نہیں سکتا۔ آج تیرے گھر میں وہ روشنی اترے گی جو اندھیروں کو ہمیشہ کے لیے مٹا دے گی۔ تیرا نام اب جنت کی لسٹ میں لکھا جا چکا ہے۔ تیری محنت کا پھل، تیرے صبر کا انعام اور تیری دعاؤں کا جواب تیرے سامنے رکھا جائے گا۔ فرشتے تیرے سرہانے کھڑے ہو کر تجھ پر رحمت برسائیں گے۔ دولت کے دروازے تیرے لیے کھل جائیں گے، تیرے غم مٹا دیے جائیں گے۔ تجھے ان مقامات پر پہنچایا جائے گا جہاں تقدیر والوں کے قدم بھی کانپ جاتے ہیں۔ تیرا نام امیروں کی قطار میں سب سے اوپر لکھا جائے گا۔ اللہ کا فرمان ہے، اس بندے کو اتنا دے دو کہ لوگ دیکھ کر حیران رہ جائیں۔ تیری راتیں اب امن کی راتیں ہوں گی، تیرے دن اب خوشیوں کے دن ہوں گے۔ تجھے اتنا ملے گا کہ تو خود سوچ کر رو پڑے گا۔ تجھے وہ مکان ملے گا جس کے لیے تو نے سپنے دیکھے تھے۔ تجھے وہ گاڑیاں ملیں گی جن کا تو نے خواب دیکھا تھا۔ تیرا کاروبار ایسا پھلے گا کہ لوگ تجھے دیکھ کر دعا کریں گے۔ تیرا نام عزت سے لیا جائے گا، تیری عزت 7 آسمانوں تک بڑھائی جائے گی۔ تیرے گھر میں صرف برکت اور رحمت ہی رہ جائے گی۔ تیری زبان سے الحمدللہ کے سوا کچھ نہیں نکلے گا۔ تیرے بچے رحمت میں پلیں گے، تیرے گھر میں خوشیاں بسیں گی۔ تجھے وہ مل جائے گا جو تجھ سے چھینا گیا تھا۔ تیرا قرض مٹ جائے گا، تیرا درد مٹ جائے گا۔ تیرے حالات ایسے بدلیں گے کہ لوگ تجھے پہچان نہیں پائیں گے۔ تیرے پاس اتنا آئے گا کہ تو لوگوں کی مدد کرے گا۔ تیرا نام نیک دلوں میں لکھا جائے گا۔ اللہ کہہ رہے ہیں، میں تجھے اتنا دوں گا کہ تیری آنکھیں سجدے میں جھک جائیں گی۔ آج وہ سب ہوگا جو تو نے مانگا تھا، اور اس سے بھی زیادہ تیری تقدیر کے پنے بدل چکے ہیں۔ فرشتوں کے قدم تیرے آنگن میں پڑ چکے ہیں، رحمت تیرے سر پر چھا چکی ہے۔ اب تجھے صرف دیکھنا ہے کہ کیسے اللہ تجھے امیر بناتا ہے، کیسے تیرے دکھ مٹتے ہیں، کیسے تیرے ہاتھوں میں دولت رکھتی جاتی ہے، کیسے تجھے وہ مل جاتا ہے جس کی تو نے کبھی امید بھی نہیں کی تھی۔ یہ وہ پل ہے جب تیری زندگی میں کرشمہ اتر رہا ہے۔ اب تجھے کوئی روک نہیں سکتا، کیونکہ اللہ کا حکم ہے۔ اسے اتنا دو کہ اس کی زندگی بدل جائے۔ تجھے اب غریبی چھوڑنی ہوگی، کیونکہ رحمت کی بارش شروع ہو چکی ہے۔ اللہ نے فرشتوں کو کہہ دیا ہے، اس بندے کو خوشیوں سے بھر دو، اور آج وہی ہو رہا ہے۔ فرشتوں نے تیرے نام کی مہر لگائی ہے اور تیرے گھر کی اور قدم بڑھا دیے ہیں۔ تیرے چاروں اور رحمت کا گھیرا بنا دیا گیا ہے۔ تیرے آنگن میں برکت کا سیلاب اترنے والا ہے۔ تیرے ہاتھوں میں دولت کے تالے کھولنے کی کنجی رکھ دی گئی ہے۔ تیری تقدیر میں امیری کی نئی عبارت لکھ دی گئی ہے۔ اللہ کا فرمان ہے، جس نے میرا نام لیا اس کی زندگی میں ایسے بدل دوں گا کہ لوگ دیکھ کر حیران ہو جائیں گے۔ آج تیرے لیے آسمان کھل چکا ہے، اور اس میں سے برکت کے خزانے